शुरू किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसके अंदर तो आम तौर पर यतीमों का लिहाज करना अल्हम्दुलिल्लाह आगोश तामीर किया गया है और दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में यतीमों का तावन किया जाता है, बेवाओं का तावन किया जाता है, मफलूकुल हाल मुसलमानों का तावन किया जाता है, उनके तालीम का इंतजाम, उनके इलाज का इंतजाम, पूरी दुनिया में ये इमदाद का सिलसिला जारी है। और अल्हम्दुलिल्लाह वेलफेयर फाउंडेशन, मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन तरक्की करते हुए इस यहां तक पहुंच चुका है कि एक आलमी लेवल पर वो वेलफेयर का काम कर रहा है। वो न सिर्फ पाकिस्तान में सैलाब और जलजला आता है तो उनकी इमदाद करता है, बल्कि जब जबरदस्त जलजला ईरान में भी आया तो मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ईरान के अवाम के इमदाद पर लगा हुआ था। और जिस वक्त जबरदस्त कहसाली पड़ी थी साउथ अफ्रीका और सूडान वगैरह के इलाके में, अल्हम्दुलिल्लाह मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन अफ्रीका के जनूबी इलाके में नजर आ रही थी कि उनका उनकी इमदादी सरगर्मियां वहां पर जारी थी। और जब जापान सुनामी के जद में आया तो दुनिया भर के जो आलमी तंजीमें होती है, जो गवर्नमेंट एडेड तंजीमें होती है, जिस लेवल पर सरकारी तंजीमें और ममालिक काम कर रहे थे सुनामी से बचाने के लिए और सुनामी सैलाब के मुतासिरीन के बचाव और उनके राहत के काम कर रहे थे, वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह मिनहाज वेलफेयर के फाउंडेशन जापान के अंदर नजर आ रहे थे, वो इंसानियत की खिदमत का काम कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह वेलफेयर डिपार्टमेंट का क्या कहना, सारी दुनिया के अंदर इसके खदमात जारी है। फिर आगे बढ़ते हैं शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब की तअलीफात की तरफ, जो आज का हमारा असल मजमून है। शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया अपनी जिंदगी मुबारक में जो तअलीफात किए हैं, वो कमाल की बात यह है कि आज के नहीं है, वो बेशतर तअलीफात का बुनियादी खाका शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब कई साल पहले मुकम्मल कर चुके थे। और उनके मुअल्लफा और मुकर्रर करदा जो तैयार शुदा किताबें हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तादाद 1000 से ज्यादा हो चुकी है। मैं 1000 रिसालों को मिलाकर नहीं कह रहा हूं कि छोटे छोटे जो रसाइल होते हैं उनको मिलाकर 1000 की तादाद होती है, नहीं, शेखुल इस्लाम 1000 किताबें तालीफ किए हैं। अब उसके इक्तिबासात लेकर, उसके शोबे लेकर, बाज चीजें लेकर लोग छाप लेते हैं, तंजीमात छापते हैं पब्लिक के इफादे के लिए, ताकि छोटी किताबें हो, कम कीमत में दस्तियाब हो, इसलिए उसके क्या कहते हैं उसके बाज अज्जा को छापा जाता है, ये अलग बात है। लेकिन शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब 1000 से ज्यादा किताब तालीफ फरमाए हैं, 1000 से ज्यादा कुतुब के उन्होंने तालीफ फरमाई हैं। मैं खैर मकदम करता हूं हजरत अल-अल्लामा मौलाना सैयद शाह काजी आज़म अली सूफी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, सदर जमीयतुल मशाइख कुल हिंद जमीयतुल मशाइख, मैं और जो आज हमारे महफिल के सदर भी हैं, मैं उनका इस्तकबाल करता हूं, तशरीफ लाएं। हजरात गिरामी, अल्हम्दुलिल्लाह प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब के 1000 तसानीफ है, जिसमें आप ताज्जुब करेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़माने हाल में ये जितने कंप्यूटर ऑपरेटर्स होते हैं और जितने शेखुल इस्लाम के शागिर्द होते हैं, जिनका काम होता है तखरीज करना, ये एक गलत फहमी है लोग के अंदर। लोग ये समझते हैं कि शेखुल इस्लाम के साथ उलमा की एक बड़ी जमात है और वो उलमा जो होते हैं वो पूरी किताब लिख दे के वो लाकर शेखुल इस्लाम के सामने रख देते हैं। जी, उलमा की एक जमात है, माशाल्लाह। ताहिर अल कादरी साहब की क्या चीज की कमी है भाई, उनके पास तो उलमा की एक जमात है, पूरी किताब लिख के सामने लाके रख देते, उन्हें एक नजर देखकर उसको ओके कर देते हैं तो वो किताब उनके नाम से छप जाती है। ये बिल्कुल गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात है। मैं ऐसे अफराद से, मुझे जब ये बात पहुंची और मुझे भी ऐसा ही अंदाजा होने लगा कि इतनी तेज रफ्तार से कौन लिख सकता है किताबें। जी, हर महीने में एक आध किताब आ जा रही, 600 सफहात 800 सफहात की नई किताब आ जा रही, ऐसे कैसे हो सकता है इतनी रफ्तार। तो मैं भी ऐसे ही समझने लगा, पर अल्हम्दुलिल्लाह शेखुल इस्लाम के साथ जो साल हा साल अफराद रहे हैं, साल 2 साल की बात नहीं, साल हा साल जो अफराद रहे हैं, उनकी खिदमत में रहे, मैं उनसे बात किया कि बताओ शेखुल इस्लाम लिखते कैसा है, उनका तरीक़ेकार क्या है। तो बुनियादी बात यह है कि शेखुल इस्लाम 1000 से ज्यादा किताबों का मेन खाका बना चुके हैं और उसके मुताबिक अहादीस वही सेलेक्ट करते हैं और अहादीस अपने ही कलम से, अपने ही दस्ते मुबारक से खुद बैठकर लिखते हैं। और इसी वजह से वो जब पाकिस्तान में रहते थे तो ज्यादा उनको लोग से मुलाकातों का सिलसिला होता था, वो काम नहीं कर पाते थे, उनको डिस्टर्ब होता था, इसीलिए फिर वो कनाडा भी शिफ्ट हो गए और कनाडा में उनको डिस्टर्ब नहीं होता है, वो पूरी पूरी रात लिखने का काम करते हैं। उनके जो शागिर्द और उनके जो कुर्ब में रहे हैं वो लोग, वो बता रहे हैं कि एक एक रात में शेखुल इस्लाम सवों और हजारों अहादीस लिख देते हैं अपने कलम मुबारक से। और उनको किताबें ऐसी अजबर है कि कोई किताब खोलने में उनको वक्त नहीं लगता है, कोई किताब उठाकर ऐसे खोलते हैं जैसा कि सफा नंबर उनको याद था।
इस अंदाज में खोलते, इतने बेहतर तरीके से अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में इतना जबरदस्त हाफिजा अल्लाह तबारक व तआला उनको अता किया। वो खुद लिखते हैं। कुछ हजरात ऐसे भी हैं जो जिनसे हमारी मुलाकात हुई, वो बताए कि एक मरतबा शेखुल इस्लाम ये कह रहे थे, शेखुल इस्लाम से वो लोग आगे बढ़कर कहे, खिदमत पर मौजूद थे, हजरत हम खाली बैठे हैं, कुछ काम दीजिए ना। हजरत में रात में शेखुल इस्लाम लिखते बैठे हैं, तो लोग आकर उनसे कहे, जो नौजवान जो खिदमत में थे, नौजवान तो नहीं, बड़ी उम्र के आदमी हैं, 40-45 साल के आदमी, वो कहे कि हजरत कुछ खिदमत के लिए मौका दीजिए ना, हम दोनों खाली बैठे हुए, कुछ हुक्म फरमाए, हम आपका साथ देते हैं। तो शेखुल इस्लाम फरमाए, एक पेपर्स का एक कट्टा निकाले जो अपने दस्ते मुबारक से वो लिखे थे, और फरमाए कि इसके ऊपर जो हदीस नंबर्स है वो किताबों के रेफरेंसेस के हिसाब से है, इसको सीरियल नंबर बनना है क्योंकि अपनी नई किताब बनना है जी। बुखारी क्या कहते हैं हदीस नंबर फला, मुस्लिम हदीस नंबर फला, तबरानी हदीस नंबर फला, ये नंबरिंग है, इसको अपने को सीरियल नंबर में डालना है, 1 2 3 4 5 पूरा करना है इसको। सो किताब वो क्या कहते हैं, वो उठाकर पेपर्स का कट्टा जो उनके हाथ से लिखा हुआ था वो उठाकर उनके हाथ में दे दिए, बेटे इसको नंबरिंग कर दो। तो वो साहब कहते हैं कि मेरे एक साथी किए जो ज्यादा बढ़ के जा रहे थे, इजाजत कुछ काम दो, वो कर के फिर आहिस्ता से रास्ता देखने लगे। जैसे शेखुल इस्लाम की नजर नहीं पड़ रही थी तो वो निकल गए। फिर रात भर बैठकर मैं लिखा। वो बता रहे थे कि शेखुल इस्लाम जो 2 दिन 3 दिन के अंदर तरतीब दिए थे वो 2500 से ज्यादा हदीसें थी। हमको अंदाजा नहीं था कि शेखुल इस्लाम क्या लिखे होंगे, नंबरिंग कर लेंगे। तो 2500 नंबर डालते डालते हम लोग थक गए, पेन से 2500 नंबर डालकर डीटीपी के लिए भेजाने का। तो शेखुल इस्लाम हर काम अपने हाथ से करते हैं। ये अलग बात है कि जो फाइनल तखरीज होती है, यानी उसके अंदर क्या होता है, बाब लिखना है, चैप्टर लिखना है, हदीस नंबर डालना होता है, सो ये उनके शागिर्द करते हैं। फिर उनके शागिर्द जो वहां पर मौजूद होते हैं, शेखुल इस्लाम अपनी जगह से नहीं उठते, वो कहते हैं कि बेटे फलां की किताब लाओ, ये किताब में से ये हदीस लिखो, फलां किताब लेकर आओ, फलां किताब लेकर आओ। इस बात पर वो खिदमत में मौजूद रहते हैं। शेखुल इस्लाम के खादिम जरूर रहते हैं, प्रूफ रीडिंग करने के लिए खादिम मौजूद रहते हैं, डीटीपी करने के लिए खादिम मौजूद रहते हैं, उसकी पेपर की क्वालिटी वगैरह चेक करने के लिए खादिम जरूर मौजूद रहते हैं, लेकिन शेखुल इस्लाम किताब खुद से लिखते हैं। शेखुल इस्लाम, ये अंदाजे गलत है, ये अंदाजे गलत है कि शेखुल इस्लाम के पास। और बड़ी अच्छी बात एक मेरे हमारे बरादर अजीज मोहतरम राना मोहम्मद इदरीस साहब दामत बरकातुहुम, जो क्या कहते हैं इंटरनेशनल दावत और इरशाद के नाजिम भी है, राना मोहम्मद इदरीस साहब से एक मरतबा मैं जिक्र किया था कि बाज लोग ऐसे कह रहे हैं कि शेखुल इस्लाम अपने शागिर्दों से किताबें लिखाते हैं। तो वो मुस्कुराकर, प्लेन में सफर कर रहे थे, हम लोग दिल्ली जा रहे थे, तो वो मुस्कुराकर पलटकर बोले, ठीक है बहुत अच्छी बात है ना भाई, वो जो हजरात बोलते हैं उनको बोलो कि वो अपने शागिर्दों से लिखा ले। जी, अगर शागिर्द ही लिखते हैं तो पहली बात तो ये मानना पड़ेगा कि वाह शेखुल इस्लाम क्या शागिर्द पैदा किए हैं आप जी। इतने जबरदस्त शागिर्द भी किसी ने पैदा किए हैं, इस लिहाज से भी देखा जाए। और फिर अगर शागिर्द ही लिख रहे हैं तो शेखुल इस्लाम जिस तरह अपने शागिर्दों से लिखा रहे हैं, कोई आदमी अपने शागिर्दों से ऐसे लिखा कर बता दे, ये काम भी हम बिलउमूम आम उलमा से नहीं होता है। बड़े उलमा तो अपनी जगह है, उनका मर्तबा है और वो उनसे हो सकता है, पर बिलउमूम ये बात नहीं कही जा सकती है कि कोई आलिम, आम तौर पर जो आम उलमा होते वो ये भी दावा नहीं कर सकते कि हम अपने शागिर्दों के जरिए भी ये किताबें लिखवा कर बता देंगे। शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब जो 1000 किताब तकरीबन तालीफ कर चुके हैं, उसमें से 416 किताबें छपकर मंजर आम पर आ गई हैं। 416 किताबें छपकर मंजर आम पर आ गई है और तकरीबन 150 किताब हिंदुस्तान के अंदर रीप्रिंट हो चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मिनहाज के प्लेटफॉर्म से तकरीबन हर महीना एक दो किताबें अल्हम्दुलिल्लाह छप रही है। इंशाअल्लाह ताला हम पूरी कोशिश करते हैं, किताबें सवों में है, सवों में किताबें हैं। अगर हम हर महीना 1-2 किताबें भी अगर छापते चले जाएंगे तब भी हमको कई साल लगेंगे टारगेट पूरा करने के लिए। 416 जो किताबें शेखुल इस्लाम के इस वक्त छपी हुई है, उसके अंदर जो इस वक्त अवेलेबल है वो कुरानियात में, फन्ने तफसीर और कुरानियात में 31 किताब है। वैसे शेखुल इस्लाम फन्ने तफसीर में 100 से ज्यादा किताब लिखे, फन्ने हदीस में 100 से ज्यादा किताबें लिखे, ईमानियात में 100 से ज्यादा किताबें लिखे जी, सीरत और फजाइल में 100 से ज्यादा। मैं दस्तियाब की बात कर रहा हूं। कुरानियात में 31 किताब है, फन्ने हदीस में 80 किताबें इस वक्त दस्तियाब है, ईमानियात में 11 किताबें हैं, इत्तिकादियात में 30 किताबें हैं, सीरत और फदाइल में 60 किताबें अवेलेबल है, खत्म नबूवत से मुताल्लिक 7 किताबें मौजूद है, इबादत से मुताल्लिक 7 किताबें मौजूद है, फिक़हियात से मुताल्लिक 18 किताबें हैं, रूहानियात से मुताल्लिक 24 है, औरादो वज़ाइफ से मुताल्लिक 11 है, इल्मियात से मुताल्लिक 8 किताबें हैं, इक़्तिसादियात से मुताल्लिक, इकोनॉमिक्स से मुताल्लिक 10 किताबें हैं, जिहादियात से मुताल्लिक 6 किताबें, फिक्रियात से
متعلق 23 کتابیں، انقلابیات سے متعلق 10 کتابیں، سیاسیات سے متعلق 7 کتابیں، اور قانون اور دستور سے متعلق 10 کتابیں، اور مختلف شخصیات پر 18 کتابیں، اسلام اور سائنس پر 10 کتابیں، اور عصری علوم جدیدہ کے اوپر اور ضروریات جدیدہ کے اوپر 10 کتابیں، اور عامت الناس کے لیے سلسلہ تعلیمات اسلام کے نام سے 9 کتابیں شیخ الاسلام کے منظر عام پر آ چکی ہیں۔ الحمدللہ ان تمام کتابوں کے من جملہ آج جس کتاب کے رسم اجرا کی طرف ہم جا رہے ہیں، الاربعین فی فضائل النبی الامین، الاربعین فی فضائل النبی الامین، یہ ایک ایسی کتاب ہے حضرت شیخ الاسلام کی جو زیادہ ضخیم نہیں ہے۔ یہ کتاب کی ضخامت 175 صفحات پر مشتمل ہے، 175 صفحات پر یہ کتاب ہے، اور یہ کتاب 105 احادیث پر مشتمل ہے، اور اس کا نام الاربعین ہے کیونکہ اس کے اندر چیپٹرز 40 ہے۔ الاربعین مینس 40، اس کا نام الاربعین ہے کیونکہ اس کے عناوین اور اس کے چیپٹرز 40 ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، نضر اللہ امرأ سمع مقالتی فوعاها وحفظها وبلغها۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، دعا فرماتے کہ اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو تر و تازہ رکھے جو میری بات کو سنتا ہے، میرے الفاظ کو سنتا ہے اور اس کو سمجھتا ہے اور اس کو یاد کر لیتا ہے اور پھر اس کو آگے بڑھا دیتا ہے، دوسروں تک اس کو پہنچا دیتا ہے۔ 4 کام: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سننا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سمجھنا، پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو یاد رکھنا اور دوسروں تک پھر آگے بڑھانا۔ یہ 4 سٹیپس جو کرتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو تر و تازہ رکھے۔ اور الحمدللہ محدثین کی جو جماعت ہوتی ہے اتنی بابرکت جماعت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو ہمیشہ خوشحال رکھتا ہے، وہ دنیا سے بے نیاز رہتے ہیں اور دنیا کے مشاکل اور مصائب ان کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتی، ہمیشہ خوش و خرم رہتے ہیں۔ اس کی وجہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائے مبارکہ ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد مبارک ہے، من حفظ علی امتی 40 حدیثا من امر دینہا بعثہ اللہ فقیہا، جو میری امت میں سے 40 حدیث دین سے متعلق 40 احادیث مبارکہ کو یاد کرتا ہے، بعثہ اللہ فقیہا، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کو فقہاء میں سے اٹھائے گا، اس کو مبعوث فرمائے گا۔ حالانکہ دنیاوی لحاظ سے اگر دیکھیں تو 40 حدیث یاد کرنے والا فقیہ تو نہیں ہوتا ہے، فقیہ اس شخص کو کہتے ہیں جو قرآن اور احادیث کو خوب پڑھتا ہے اور ان کے معانی کو سمجھتا ہے، قرآن اور حدیث کے مفاہیم کو سمجھنے والے، اس قرآن و حدیث کے فہم رکھنے والے کو فقیہ کہتے ہیں۔ مگر اللہ تبارک و تعالی یہ کرم فرماتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ مبارکہ اور ادائے مبارکہ کو یاد رکھنے والوں کو کہ 40 حدیثیں اگر کوئی یاد کر لیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو قیامت کے دن فقہاء کے ساتھ اٹھائے گا۔ وَكُنْتُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَافِعًا وَشَهِيدًا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اس کے لیے قیامت کے دن شفاعت کرنے والا بھی ہوگا اور اس کے لیے میں گواہی دینے والا بھی بنوں گا۔ یہ 40 احادیث یاد کرنے والے کے لیے یہ فضیلت ہے۔ سو شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب 40 کی روح کو بھی برقرار رکھے۔ 40 حدیث کی روایت تھی، سو 40 کے جملے کی روح کو بھی برقرار رکھے، اور یہ 40 کا یعنی عدد تو بڑا متبرک ہے، 40 کا عدد بڑا متبرک ہے۔ اوراد و وظائف کے لیے اور مجاہدہ کے لیے بزرگان دین جو چھلے لگایا کرتے تھے 40 کے دن کے ہوتے ہیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو غار حرا میں تشریف فرما ہوتے اللہ تبارک و تعالی کو منانے کے لیے، جو بعثت سے قبل کی بات ہے، اعلان نبوت سے قبل کی بات ہے، سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار 1 دن، کبھی کبھار 3 دن، اور کبھی کبھار 7 دن، اور کبھی ایسا ہوتا ہو جو میکزیمم روایت ملتی ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے غار حرا کے اندر خدا کو منانے کے لیے میکزیمم جو عرصہ گزارے ہیں، وہ روایت ملتی ہے کہ غار حرا میں سب سے زیادہ 40 دن آقا صلی اللہ علیہ وسلم گزارے ہیں۔ سو اس 40 کی برکت کو اور 40 کی روحانیت کو بھی برقرار رکھا ہے، اور پھر اس کے اندر 40 چیپٹرز بنائے گئے ہیں، اور ان چیپٹرز کا بڑا کمال ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں اس کے بارے میں پھر آگے آپ کو بتاؤں گا۔ میں تھوڑا سا پہلے بتا دیتا ہوں یہ کتاب کا سیٹ اپ کیسا ہے۔ اس کتاب کی خصوصیت آپ دیکھیں کہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے یہ کتاب لکھا ہے۔ اس کا پہلا بیان ہے، 40 چیپٹرز ہے، ہر چیپٹر کے اندر 2-3 حدیثیں آتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ پہلا عنوان بنتا ہے بیان فضیلت نسبہ و طہارتہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب پاک کے فضیلت اور اس کے پاکیزگی۔
दूसरी फसल, दूसरा चैप्टर बनता है कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुल खल्क़ि नफ्सन व बैतन। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात में जाते मुबारका के एतबार से और मकान मुबारक के एतबार से, आपके घर के एतबार से तमाम में सबसे बेहतर है। तीसरी फसल आती है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतसर्रिफन फिल वजूदी बिइज़्नि खालिक़ी, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खालिक की इजाजत से सारी कायनात के अंदर तसर्रुफ का इख्तियार रखते हैं। हुजूर अकरम फी कौनिही इल्मिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहीतन बिल कुल्ली वल जुज़ई मिनल कौन, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म मुबारक तमाम कायनात के अंदर जुज़ई एतबार से और कुल्ली एतबार से हासिल है। फिर और एक फसल बनती, पांचवी फसल बनती फी कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन है। फी कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन क़ब्ल तख़लीक़ आदम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख़लीक़ से क़ब्ल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे। कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ासिमन बैन ख़ल्क़िल्लाहि तआला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की सारी मखलूक में तक़सीम करने वाले हैं। कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीदन अला उम्मतिही, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मत पर गवाह है। कौनिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमन बिजमीइ अहवालिल खल्क़ि बिइलामिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के बताने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे मखलूकात के बातिनी कैफियत से भी वाकिफ है, उनके हाल न सिर्फ जाहिर बल्कि हाल से वाकिफ है। ये सारे इस पर अहादीथ लाए जा रहे हैं, सारे अहादीथ है। फिर आगे फरमाते 10वीं फसल है फी कौनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मफातिह खजाइनिल अर्द बियदिही, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में सारे जमीनों के खजाने उनके हाथ में हैं, जी उनके दस्ते मुबारक में है। फी इजाज समइही व बसरिही, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समाअत और बसारत की इजाज क्या है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहां तक सुनते हैं, कहां तक देखते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान के मौजिज़े के बारे में, उनके गुफ्तगू के मौजिज़े के बारे में। फी इस्मतिल्लाहि लहू मिनन नास, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत जो अल्लाह ने किया है उससे मुताल्लिक 13वीं फसल। 14वीं फसल हुजूर कौनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफिअन व मुशफ़्फ़ा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करने वाले हैं और उनकी शफाअत की कबूल होने की गारंटी है। कौनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब अल मकाम अल महमूद, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला आला तरीन एजाज मकाम महमूद इनायत फरमाएगा। कौनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अल अंबिया यौम अल क़ियामा, क़ियामत के दिन वो सारे अंबिया के इमाम होंगे। कौनी अक्सर अल अंबिया तबअन, सारे नबियों में सबसे बड़ी उम्मत रखने वाले होंगे। बयान अल अफ़्व अन आदम बिवासितत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माफी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से मिली है। बयानी इस्लामी करीनी ही मिनल जिन, हुजूर जो हर इंसान के साथ एक जिन पैदा होता है उसको वसवसे डालने के लिए, जिन पैदा होता है, शैतान पैदा होता है हर इंसान की पैदाइश के साथ वसवसे डालने के लिए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरियत की जब विलादत हुई, बशरियत मुस्तफ़ा की जब विलादत हुई तो साथ में पैदा हुआ जिन मुसलमान हो गया। उसके चैप्टर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारे अंबिया और मुरसलीन के ऊपर फजीलत, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर सारे फजाइल और करामात मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन सबसे पहले उठेंगे। क़यामत के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ऊंचा मकाम होगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के अंदर सबसे पहले दाखिल होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के अंदर सबसे आला मकाम रखेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नाम कैसे होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिसाल की तरह आलम बशरी में, सारी इंसानियत में कोई एक भी इंसान उनकी तरह नहीं हो सकता है। 29वीं फसल है जुहद सहाबती लिगायत ताज़ीमी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करने के लिए सहाबा कितनी जिद्दोजहद करते थे। 30वीं फसल है हालत सहाबती मिनल फरह बिरुयती, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर सहाबा की क्या हालत होती थी खुशी के मारे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा सवाल नहीं करते थे, उन कसरत से सवाल नहीं करते थे उनकी ताज़ीम के लिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने मौत इख्तियार में दे दी है कि वो जैसे चाहे इख्तियार कर ले, मरना चाहे तो विसाल फरमाना चाहे तो विसाल फरमा ले, दुनिया में और गुजारना चाहते तो गुजार ले, इख्तियार उनके हाथ में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान मुबारक पर, आपके पुश्ते मुबारक पर अल्लाह तबारक व तआला दोनों शानों के दरमियान अपना दस्ते कुदरत रखा है और उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी कायनात की मारिफत और पहचान हासिल हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से कहत उठ जाता, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उंगली मुबारक से पानी निकलता, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में जन्नत और दोज़ख का नजारा कर लेते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में दरख्त रोया करते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर दरख्त हरकत भी करते हैं और उनके सामने सजदा भी करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत असल ईमान है। ये 39 उन्वान
جی 39 عنوان میں یہاں پر گنا دیا، اور آخری عنوان باندھتے ہیں شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب 40واں، فی ذم من یطعن فی شأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعلاماتہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ جو کم کرنا چاہتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مقدسہ اور ذات مبارکہ میں جو عیب نکالنا چاہتا ہے، اس کی مذمت اور اس کا انجام کیا ہونے والا ہے۔ یہ 40 باب اس طرح سے قائم کیے گئے ہیں، اس طرح سے قائم کیے گئے ہیں، سننے پر ایسا لگتا ہے اور پڑھنے پر ایسا لگتا ہے، حقیقت بتا رہا ہوں میں، کچھ دن پہلے جب یہ کتاب میرے ہاتھ میں آئی تو پڑھنے پر مجھے تو ایسا لگا کہ یہ کتاب تو دنیا کے ہر مسلمان کے ہاتھ میں ہونا چاہیے اور ہر اہل سنت والجماعت کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ جب یہ کتاب کسی کے ہاتھ میں آ جائے تو اب آپ اندازہ کریں، میں کسی کا تذکرہ نہیں کروں گا، جتنی قسم کے بد عقیدگیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کی طرف لوگ کرتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ذات مبارکہ سے متعلق، دیگر ذیلی باتوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، ذات مصطفیٰ سے متعلق جو غلط فہمی ہو سکتی ہے اس کا ازالہ اس کتاب کے اندر موجود ہے، اور عقیدہ اہل سنت والجماعت کے درست ہونے کا ثبوت اس کے اندر موجود ہے۔ اور یہ کتاب اگر کسی کے ہاتھ میں ہو، جی یہ کتاب اگر کسی کے ہاتھ میں ہو تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پھر کوئی دکھنے والا یا نہیں دکھنے والا شیطان اس کے قریب آ سکتا ہے، کم سے کم دکھنے والا تو بالکل نہیں آ سکتا ہے کہ وہ کتاب کھول دے تو پھر فراری کے سوا کچھ نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کتاب کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں نہ طاہر القادری صاحب نے اپنی کوئی تشریح شامل کی ہے، نہ کوئی امام نے فرمایا اور علامہ نے بیان کیا، کسی شارح کی شرح اس کے اندر موجود ہے، اس کے اندر صرف حدیث ہے، پھر اس کے بعد حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور ریفرنسز ہے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر کچھ نہیں ہے۔ سو یہ ایسی کتاب ہے یہ جو ہر اہل سنت والجماعت کے شخص کے پاس اور ہر مسلمان کی یہ گھر میں کتاب ہونی چاہیے اور ہر مسلمان کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے۔ اور اس کی مزید کمال یہ ہے کہ آپ تعجب کریں گے اس وقت کی بات، یہ کتاب شیخ الاسلام نے کب لکھی ہے؟ کمال یہ ہے کہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے یہ کتاب، میں بتایا کہ آپ کو شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب 1951 کو پیدا ہوئے، 1951 ان کی پیدائش ہے، اور یہ کتاب 1971 میں لکھی گئی جب شیخ الاسلام کی عمر صرف 20 سال تھی۔ وہ طالب علم تھے، ایم اے کے طالب علم تھے پنجاب یونیورسٹی کے اندر، وہ اسٹوڈنٹس، یہ ایک طالب علم کی لکھی ہوئی کتاب ہے جو اس زمانے کی ان کی فکری تموج، میں نے کہا تھا کہ ان کے اندر جو بسنے والا انقلاب ہے، جو ان کی فکر کی وسعت ہے اور امت کی ضرورت اور امت کے مرض کی جو نبازی وہ کیے ہیں اور ضرورت کو محسوس کرتے تھے، یہ اس وقت کی لکھی ہوئی کتاب ہے جب شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب 20 سال کی عمر کے تھے، اور ان کی زندگی کی لکھی ہوئی یہ پہلی کتاب ہے۔ اور یہ کتاب کی مزید خصوصیت یہ ہے کہ اس کے اندر کسی فرقے کا رد نہیں، کہ کوئی نیگیٹو پہلو اس کے اندر نہیں ملے گا، سارا کا سارا انداز پازیٹیو ہی ہے، کسی کی اس کے اندر مذمت نہیں، کسی کی مخالفت اس کے اندر نہیں ہے، خالص احادیث مبارکہ ہے، خالص احادیث مبارکہ۔ پھر حدیث شریف کی شان تو اب کیا بیان کرنا، علماء کرام اور بزرگ لوگ بیان کرتے رہتے ہیں، آپ لوگ جانتے ہیں کہ حدیث مبارکہ کا کیا مقام ہے۔ حدیث مبارکہ کا مقام تو اپنی جگہ مسلم ہے، مسلم ہے، اس کے بارے میں دو رائے نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی عظمت دیا ہے، پر یہ کتاب کی خصوصیت یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ وضو سے متعلق، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ نکاح و طلاق سے متعلق، رہن سہن سے متعلق، پڑوس اور والدین سے متعلق، فلاں عنوان سے متعلق، فلاں زندگی کا کوئی شعبہ تو حضور چھوڑے نہیں، سارے شعبہ جات سے متعلق۔ یہ کتاب کی خصوصیت 40 فی فضائل النبی الامین، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں ہے شان مصطفیٰ بزبان مصطفیٰ۔ حدیث تو ہے، حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا الفاظ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضور کی تعلیم ہے، کسی اور چیز سے متعلق، یہ حضور کی تعلیم ہے، حضور سے متعلق ہے۔ یہ کتاب کی خصوصیت ہے، اس کے نہایت بڑے برکات ہے اور اس کے بڑے برکات ہے۔ اس میں سے ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب یہ کتاب تالیف فرما رہے تھے، آخری بات عرض کر کے اپنی جگہ لے لیتا ہوں۔ حضور قائد محترم شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب جب یہ کتاب تالیف فرما رہے تھے اور وہ ایک ایک فصل کر کے لکھتے آگے بڑھ رہے تھے، 21ویں فصل پر جب آئے، 21ویں فصل 21 پر 21ویں فصل پر جب آئے، فصل فی فضیلتہ علی صلی اللہ علیہ وسلم علی سائر الانبیاء والمرسلین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سارے انبیاء اور سارے مرسلین، سارے رسولوں اور نبیوں سے
اعلیٰ ہونا اور ان کے مقابل میں افضل ہونا، اس چیپٹر کو جب شیخ الاسلام نے لکھا، اس رات شیخ الاسلام کو یہ شرف حاصل ہوا، ان کو یہ شرف حاصل ہوا کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زیارت ان کو نصیب فرمائی ہے، اپنی زیارت ان کو نصیب فرمائی ہے۔ اور خواب میں شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب یہ دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف طاہر القادری صاحب کو زیارت مرحمت فرمائی ہے، بلکہ یہ کرم فرمایا ہے کہ ان کو اذان دینے کی اجازت دی ہے اور نماز جمعہ پڑھانے کی اجازت حضور صلی اللہ علیہ وسلم مرحمت فرمائے۔ یہ کتاب کی بڑی روحانی فضیلتیں ہیں۔ ویسے تو ہے ہی حدیث شریف، جب حدیث شریف ہے تو پھر کیا کہنے، پھر مزید یہ ہے کہ خصوصی فضائل اور خصوصی برکات بھی اس کے ساتھ ہے۔ اس کتاب کے آج انشاءاللہ تعالی ہم تو ایسے تو کئی کتابیں ہم لوگ چھاپے اور الحمدللہ مارکیٹ میں لائے شیخ الاسلام کے، مگر یہ کتاب جب چھپنا تھا اور جب چھپ رہی تھی تو ہمارے بھائی یہ کتاب چھپ کے تقریباً 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا، بلکہ 10 دن سے زیادہ ہو گیا۔ ہمارے جو بعض نوجوان ہیں، محنت کرنے والے اور کارکن ہیں منہاج القرآن کے، وہ لوگ یہ کہنے لگے کہ مول صاحب اتنی فضائل والی کتاب ایسے ویسے شائع نہ ہو جائے، ایسے مارکیٹ میں نہ آ جائے، شایان شان اس کا استقبال ہونا چاہیے، شایان شان بزرگوں کے ہاتھوں سے اس کی ریلیز ہونا چاہیے، اس کا رسم اجرا ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ کہا، پر ہم تو یہ کبھی نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہم شایان شان کچھ کر سکے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ حدیث شریف کے مقابل میں تو ہم ایک حدیث کے ایک نقطے کے بھی ہم کوئی خدمت کرنے کے لائق نہیں ہیں۔ بس جتنا ہم سے ہو سکا یہ ایک چھوٹی سی محفل آج اس لیے منعقد کی گئی ہے۔ میں تمام بزرگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع عنایت فرمایا کہ میں کچھ کہہ سکوں، اور آپ حضرات کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس برکت والی محفل میں آپ حضرات تشریف لائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظم دعوت و ارشاد عالمی تحریک منہاج القرآن مولانا حبیب احمد الحسینی حفظہ اللہ اپنے خطاب سے ہمیں سرفراز فرما رہے تھے۔ الاربعین فی فضائل النبی الامین علیہ الصلاۃ والتسلیم سے متعلق آپ نے سیر حاصل گفتگو کی ہے، اور اسی کے تحت ابھی چند اشعار الاربعین سے متعلق خادم نے رقم کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ عوام الناس کے گوشہ گزار تحدیث نعمت کے طور پر علماء اور شیوخ کے گوشہ گزار اصلاح کی غرض سے اگر اجازت ہو تو پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جا رہی ہے کہ علم و حکمت عشق کا عرفان ہے الاربعین، علم و حکمت عشق کا عرفان ہے الاربعین، اور سر بسر اسرار کا ایوان ہے الاربعین، بالیقین حور و ملک سر پر اٹھائیں گے اسے، بالیقین حور و ملک سر پر اٹھائیں گے اسے، سرور کونین کا فرمان ہے الاربعین، سرور کونین کا فرمان ہے الاربعین۔ اور قائد تحریک کا یہ کارنامہ خوب ہے، قائد تحریک کا یہ کارنامہ خوب ہے، امت سرکار پر احسان ہے الاربعین، امت سرکار پر احسان ہے الاربعین۔ کیمیا ہی کیمیا ہے، کیمیا ہی کیمیا ہے ہر ورق ہر ایک باب، کیمیا ہی کیمیا ہے ہر ورق ہر ایک باب، ہر مریض عشق کی لقمان ہے الاربعین، ہر مریض عشق کی لقمان ہے الاربعین۔ آئیے ناظم دعوت و ارشاد تحریک منہاج القرآن انڈیا مولانا حبیب احمد الحسینی، تمام مہمان اور صدر جلسہ اور علماء و مشائخ کی گلپوشی فرما رہے ہیں۔ صدر جلسہ حضرت علامہ قاضی سید شاہ اعظم علی صوفی قادری مدث اللہ العالی، صدر کل ہند جمعیت المشائخ کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ رئیس المشائخ حضرت علامہ سید صدیق حسینی عارف پاشا قادری صاحب حفظہ اللہ کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ فخر دکن مولانا سید محمد اولیاء حسینی مرتضی پاشا صاحب قادری مدث اللہ العالی کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ عزت مآب جناب میر کمال الدین علی خان صاحب کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ سینئر نائب صدر عالمی تحریک منہاج القرآن انڈیا ڈاکٹر سید حیات اللہ قادری صاحب جیلانی کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ فخر دکن مولانا سید محمد اولیاء حسینی حفظہ اللہ کے دست مبارک سے ناظم دعوت و ارشاد مولانا حبیب احمد الحسینی صاحب کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ قبل اس کے کہ جناب میر کمال الدین علی خان صاحب اور دیگر مہمانان خطاب کریں، بلا کسی تاخیر کے عنوان بزم الاربعین فی فضائل النبی الامین کتاب کی رسم اجرا بدست مبارک حضرت علامہ
سید صدیق حسینی، عارف پاشا قادری